दिखावा मुझे। हम पाकिस्तान का किस्मत तब्दील करेंगे। आज ये पाकिस्तान और अवाम एक थे, एक हैं और एक रहेंगे। जी अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम में आज दो तीन मुद्दात के हवाले से बात करेंगे। सबसे पहले मिलिट्री कोर्ट्स के हवाले से सुप्रीम कोर्ट का जो फैसला आया, शोहदा के लवाहिकीन, वो शहीद कि जिन्होंने पाकिस्तान की कौमी सलामती के लिए, पाकिस्तान की दाखिली और बैरूनी सलामती के लिए अपनी जानें निछावर कर दी, जिनका ताल्लुक अफवाज पाकिस्तान से भी है, इंटेलिजेंस के इदारों से भी है और सिविलियन शोहदा भी इसमें शामिल हैं। शोहदा के लवाहिकीन, उनकी फैमिलीज आज सड़कों पर निकल आए, प्रेस कॉन्फ्रेंस कर दी सुप्रीम कोर्ट के फैसले के खिलाफ। ये मामूली चीज़ नहीं है, ये छोटी बात नहीं है। ये वो लवाहिकीन है कि जिन्होंने अपने प्यारे इस धरती के लिए कुर्बान कर दिए हैं और उन लोगों से लड़ते हुए जो कि पाकिस्तान के दुश्मन हैं। और सुप्रीम कोर्ट का जो फैसला आया मिलिट्री कोर्ट्स के खिलाफ कि जहां पर पाकिस्तान के दुश्मनों को ट्राई किया जाना है, जो कि पाकिस्तान की रियासत और पाकिस्तान के रियासती इदारों पे हमला आवर होते हैं, सो इस सुप्रीम कोर्ट के फैसले से दिल आज़ारी हुई है शोहदाए पाकिस्तान के लवाहिकीन की। और मुतालबात सामने आए, उनके चंद चीदा मुतालबात जो हैं आपके सामने रख देते हैं। शोहदाए पाकिस्तान के लवाहिकीन कहते हैं कि उनके शहीदों का खून रायगा मत जाने दें, फौजी अदालतों को काम करने दें। आलमी अदालत में ज़ेर समाअत कुलभूषण यादव केस की हसासियत को मद्देनजर रखते हुए ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट को इसकी असल सूरत में बहाल किया जाए। हसास और कौमी तनसीबात को हरगिज़ गैर महफूज न बनाया जाए, जो कि गैर महफूज हो जाएंगी अगर सुप्रीम कोर्ट का फैसला नाफिजुल अमल हो जाता है। शोहदा के लवाहिकीन ने यह भी कहा कि जासूसों और गद्दारों की हौसला शिकनी की जाए और इनको सजा देने वाले कवानीन को बहाल रखा जाए। मुल्क की सलामती को हरगिज़ दाव पे ना लगाया जाए। ये एक तवील मुतालबात की लिस्ट है जो कि सुप्रीम कोर्ट के सामने, बल्कि पूरी कौम के सामने शोहदा के लवाहिकीन ने रखी है। सुप्रीम कोर्ट के इस फैसले के, जो कि मिलिट्री कोर्ट्स के क़याम के खिलाफ है, इसके कानूनी निकात को एक साइड पर रख दें। जो इसके रिपरकशंस हैं पाकिस्तान की नेशनल सिक्योरिटी के हवाले से बहुत खौफनाक हैं। पाकिस्तान के दुश्मन, जो कि चाहे पाकिस्तान के अंदर से ऑपरेट कर रहे हों, चाहे पाकिस्तान के बाहर से ऑपरेट कर रहे हों, ये फैसला उनके लिए एक उम्मीद बन के सामने आया है। खासतौर पर सुप्रीम कोर्ट के फैसले के बाद कलअदम टीटीपी की तरफ से खुशी का इजहार किया गया। ना सिर्फ ये कि पाकिस्तान के अंदर ऐसे अनासिर जो कि रियासती अदारों पे हमला आवर होते हैं, उनको क्लीन चिट दे दी गई। आइंदा कोई भी शख्स खुदा न खास्ता उठ के उसका जो भी ग्रीवेंस हो, रियासत पाकिस्तान या रियासत पाकिस्तान के इदारों पे हमला आवर हो सकता है। और पाकिस्तान के दुश्मन जो कि बाहर बैठे हैं, दुश्मन एजेंसीज, दुश्मन ममालिक, उनके जो ऑपरेटर्स यहाँ पर काम कर रहे हैं या यहाँ पर ना भी काम कर रहे हों, बाहर से भी ऑपरेट कर रहे हों, तो उनके लिए भी आसानी क्रिएट हो गई है। तो ये ऐसे रिपरकशंस हैं जो कि सुप्रीम कोर्ट को मद्देनजर रखने चाहिए। और शोहदाए पाकिस्तान के लवाहिकीन ने मुतालबा किया है कि इस फैसले पे अपील में जाया जाए और सुप्रीम कोर्ट अपने इस फैसले पे नजर सानी करे। सो मिलिट्री कोर्ट्स के इस मामले के हवाले से जहाँ पे शोहदाए के लवाहिकीन सड़कों पर आ गए हैं और सुप्रीम कोर्ट से मुतालबा कर रहे हैं, इस पे प्रोग्राम में बात करेंगे। इसके अलावा पोलिटिकल मैटर्स पे सामने आते हुए, सियासी मुद्दात पे सामने आते हुए, चीफ और खरीदा ने एक सर्वे करवाया है। नवाज शरीफ की वापसी हुई है, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का दावा है कि पंजाब में वो बहुत तगड़ी है, तो हमने एक सर्वे करवाया और लाहौर में सर्वे करवाया और उसमें हैरत अंगेज़ तौर पे लाहौर के तमाम इलाकों में मुस्लिम लीग नून बड़ी तगड़ी है, बड़ी आगे नज़र आ रही है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के मुकाबले में। मुख्तलिफ इलाकों में हमने सर्वे करवाया। धर्मपुरा, फ़िरोज़पुर रोड, कैंट के इलाकों में नून लीग ज़्यादा मकबूल है। मॉडल टाउन, हॉल रोड, लिबर्टी, अनारकली, DHA, H ब्लॉक, यहाँ पर भी नून लीग की हिमायत बहुत आगे है। शादमान, मुगलपुरा, भाटा चौक, लॉरेंस रोड, गिरजा चौक में भी नून लीग की अच्छी खासी मजबूत सपोर्ट मौजूद है। सिर्फ एक हल्का DHA Y ब्लॉक, वहाँ पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ नून लीग से आगे है, जो कि शफकत महमूद का हल्का है। सो ये सर्वे क्या डिपिक्ट करता है, इस पे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की राय भी लेंगे। ये ट्विटर का सर्वे नहीं है, ये अवाम का सर्वे है। अवाम के पास हम गए, अवाम से हमने पूछा, हमने भेजा अपने रिपोर्टर्स को और अपनी टीम्स को, और उनके ज़रिए हमने ये सर्वे कंडक्ट करवाया, क्योंकि इलेक्शन में वोट डालते हैं अवाम, ट्विटर पे पोल नहीं होते इलेक्शन के दिन। तो इस पे बात करेंगे। इसके अलावा आज इलेक्शंस के हवाले से सदर आरिफ अलवी ने ख़त लिखा है निगरान वज़ीर आज़म को और उनसे मुतालबा किया है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को लेवल प्लेइंग फील्ड दी जाए। तो क्या सदर आरिफ अलवी ने एक बार फिर अपने ऑफिस को
सियासी मकासद के लिए इस्तेमाल किया है या सदर ने सिर्फ एक पोस्टमैन का किरदार अदा किया है, क्योंकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने सदर को खत लिखा, सदर ने आगे पीटीआई के ग्रीवेंसेस प्राइम मिनिस्टर तक पहुंचा दिए। इसके अलावा चीफ इलेक्शन कमिश्नर के साथ भी मुलाकात हुई है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की, और चीफ इलेक्शन कमिश्नर से भी एक चार्टर ऑफ डिमांड पुटअप किया है लेवल प्लेइंग फील्ड का और इलेक्शन में मुतनासिब नुमाइंदगी का पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने। इन मुद्दात के हवाले से बात करेंगे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से और मुस्लिम लीग नून से, लेकिन एक छोटी सी ब्रेक लेते हैं एंड देन विल कम बैक। जी वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। गेस्ट का तारुफ आपसे करवा देते हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से सीनियर मरकज़ी रहनुमा है सेंटर डॉक्टर हुमायूं मोहम्मद साहब, वो मुझे ज्वाइन कर रहे हैं, और मुस्लिम लीग नून से सीनियर मरकज़ी रहनुमा है डॉक्टर तारिक फजल चौधरी साहब, वो हमारे साथ मौजूद हैं। सेंटर हुमायूं मोहम्मद साहब, 2-3 चीज़ें, एक तो हमने अपने प्रोग्राम के लिए सर्वे करवाया लाहौर में, उस पर तो खैर बात करते ही हैं, लेकिन आप लोगों ने आज एक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने पोलिटिकल एंगेजमेंट कमेटी बना दी है जिसके आप मेंबर्स हैं। सो देर आयत दुरुस्त आयत या हाय उस जूद पशेमा का पशेमा होना कि आखिरकार आपको याद आ गया कि पॉलिटिकल एंगेजमेंट भी सियासत में किसी चिड़िया का नाम है। किससे एंगेज करेंगे? नून लीग से एंगेज करेंगे? किस से एंगेज करेंगे? JUI फे से तो पहले ही मुलाकात आपकी हो चुकी। और दूसरा सवाल, जो सर्वे आया है आपके सामने, तफसीलात मैंने उसकी बताई हैं, लाहौर में आप लोग सोशल मीडिया पर तो बड़े तगड़े नज़र आते हैं लेकिन ग्राउंड पर शायद नहीं है उतने तगड़े। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए, लेट मी फर्स्ट टेक जो आपने वो बात की है सोशल मीडिया की और ग्राउंड की, इस तरह है कि सर्वेज जो होते हैं ना, हर एक सर्वे जो होता है, चाहे वो सोशल मीडिया पे चाहे ग्राउंड पे हो, वो मुख्तलिफ लोग उसके ऊपर अपनी राय देते हैं। अब मैं मिसाल देता हूँ। फॉर एग्जांपल, जब आप सोशल मीडिया के जिसकी आप बात करें, जो कामरान खान ने भी अपने ट्वीट पे किया था और उसको डिलीट कर दिया गया था, PMLN वालों ने डिलीट कर दिया था, उसमें 2 मुख्तलिफ विंडोज़ की उन्होंने स्नैपशॉट दिखाई थी। एक जब 45,000 लोगों ने वोट किया था, एक जब 1,74,000 लोगों ने वोट किया था। जब 45,000 लोगों ने वोट किया था तो उस पर PMLN के 33% थे और PTI के जो थे वो 64% थे, और बाकी लेस देन 3% था वो बाकी पॉलिटिकल पार्टीज थी। जब 174 में था तो उसमें 81% PTI थी और 16% या 16 पॉइंट समथिंग परसेंट PMLN थी, और लेस देन ऑलमोस्ट अबाउट 4% जो था उसमें। लेकिन वोट ट्विटर पर तो नहीं डलना ना। एक मिनट है जी ना, इलेक्शन में वोट ट्विटर पर डलना। देखिए ना, इससे ये हो जाता है कि 1,74,000 जो लोग हैं, ये हैं तो लोग ही ना, हैं तो लोग ही। अब वो ट्विटर पे जाते हैं या एक जब आप एक्टिव वोटर कितने, उसमें एक्टिव वोटर कितने हैं, इसका कोई डेटा फिलहाल मौजूद नहीं है ना इसमें। बिल्कुल आप सही कहते हैं। ये जो हमने सर्वे करवाया है उन लोगों से बात की है जो कि वोट डालते हैं। सुन ले, इस तरह आप डेटा मुझसे चाहते हैं, इस सर्वे का मैं आपको दे देती हूं। ऐसा है, अब मुझे बात कर लेने दे। जब अब फर्ज करें जब आप जाते हैं तो लोग वोट देने जा रहे हैं, ठीक है, आपने जो किया है वो भी सर आंखों पे, वो भी उस आई एम श्योर उस जगह पे होगा। आपका जो सैंपल साइज होगा वो रैंडम होगा। आपका सैंपल साइज जो होगा उसमें किसी किस्म की बायस नहीं होगी। मिनिमम सैंपल साइज आपने देख कर उस लिहाज से किया होगा, तो मैं उस पर शक नहीं करता। लेकिन ये मुख्तलिफ, आप ये समझ ले कि जब आप एक हाथी को 5 या 6 अंधे हाथ लगा रहे, तो जिसके हाथ में दुम आ गई वो कहेगा वो तो रस्सी की तरह है, जिसके हाथ में उसकी टांग आ गई तो वो कहेगा ये पिलर की तरह है, जिसके हाथ में सूंड आ गई या कान आ गए, तो हर एक अपने लिहाज से डिफाइन करता है। सो दीज आर एट एनी गिवन टाइम, दीज आर सर्टन थिंग्स जो उस वक्त होते हैं। तो ये सारे आपका क्लेम है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ लाहौर में मजबूत है। मैं ये समझता हूँ और जनरली जो इंफॉर्मेशन खाली इस एक सर्वे की नहीं है, मंसूर अली खान साहब ने किए और लोगों ने भी बड़े किए, उन सब की जो ओवरऑल अगर 10 सर्वेज हैं तो उनमें से हो सकता है 2 सर्वेज कहती हो कि PMLN मजबूत है, बाकी लेकिन मेजॉरिटी ऑफ द सर्वेज आर प्रो PTI। ठीक है, एक बात है। दूसरी बात आपने बताई है कि आपने कहा है कि थोड़ा सा तंजन, लेकिन आपने अच्छा सवाल पूछा है कि ये पॉलिटिकल जो एंगेजमेंट हुआ है, चिड़िया का नाम है, चिड़िया का नाम है या क्या नहीं। देखिए, इस तरह ये है कि पाकिस्तान जो जिस चीज़ के लिए हमने ये एक कमेटी बनाई है, उसका जो बेसिक TOR है वो ये है कि वो ये नहीं है कि हम किसके साथ अपने अलायंस बनाएंगे या किसके साथ क्या करेंगे। इसका बेसिक मकसद एक है, डायलॉग नहीं, सुन ले, मुझे अर्ज कर लेने दीजिए। इसका बेसिक जो कॉन्सेप्ट है वो ये है कि पाकिस्तान में जो पॉलिटिकल सिस्टम है, ये पॉलिटिकल सिस्टम पिछले 60-70 सालों में भी मैच्योर नहीं हो रहा। ठीक है, तो इसको मैच्योर, इस पॉलिटिकल सिस्टम को मैच्योरिटी के लिए हम क्या कर सकते हैं कि हमें निगरान हुकूमत
کی ضرورت نہ پڑے. ہمارا پولیٹیکل سسٹم ایسا ہو کہ جس میں چاہے پی ٹی آئی جیتے یا ہارے, نون لیگ جیتے یا ہارے, پیپلز پارٹی جیتے یا ہارے, ہر ایک اس کی کریڈیبلٹی کے اوپر سوالیہ نشان نہ ڈالے. تو اس پروسیس کو بہتر بنانے کے لیے ایز اے پولیٹیکل انگیجمنٹ جتنے بھی اسٹیک ہولڈرز ہیں, چاہے وہ ادارے ہیں جیسے الیکشن کمیشن ہے, چاہے وہ میڈیا ہے جو کہ ایک ریپرزینٹیٹیو آف دا پیپل, چاہے وہ لوگ خود ہیں جو کہ تھنک ٹینکس ہے, چاہے وہ پولیٹیکل پارٹیز ہیں, ان سب کے ساتھ انگیج کر کے اس پولیٹیکل سسٹم کو اسٹرینتھن کرنا. چلیں, یہ بہت اچھی بات ہے کہ آپ میڈیا کے ساتھ بھی انگیج کریں گے, ورنہ تو ہم لوگوں نے پاکستان تحریک انصاف کے دور حکومت میں جو عطاب برداشت کیا ہے وہ ایک الگ کہانی ہے, لیکن یہ خوش آئند ہے. ویسے اچھی بات ہے کہ آپ لوگ انگیج کرنا چاہ رہے ہیں. پچھلے 18 مہینوں میں اگر آپ نے نہیں کیا, بہت سارے صحافیوں نے بہت سارا عطاب نہیں کر رہے, میں تو وہ بات کروں گی جو میں نے خود سفر کیا. آپ پوری بات کریں نا کہ آپ پی ٹی آئی کی گورنمنٹ نے کہا, آپ یہ کہیں کہ ڈیورنگ آل دا پولیٹیکل پارٹیز جو پولیٹیکل پارٹیز تو انگیج کرتی رہتی ہے نا میڈیا سے. دیکھیں آپ لوگوں نے میڈیا پر جو کریک ڈاؤن کی ایک نئی لہر شروع کی تھی, ایک نیا ریکارڈ, ایک نیا ٹرینڈ دیا تھا. غریدہ جی بات یہ ہے, the moment you isolate one political party, you make yourself biased, which is not good for you. As an anchor person, it is not good for you. آپ کو یہ کہنا چاہیے تھا. I'm not singling out any political party. I am just pointing out. I am just questioning. Sir, I'm just putting a humble question. نہیں, it's not. دیکھیں, you did not. آپ لوگوں کی حکومت میں جو رویہ تھا. نہیں. آپ مجھے ایک بات بتائیں, اس سے پہلی حکومتوں میں بھی مسئلے تھے. Predator of media freedom کس کو کہا تھا دیکھیں نا, 2002 2002 سے لے کے 2008 کے درمیان ہر ایک جمع تھا. پچھلے 18 مہینوں میں کیا کچھ نہیں ہوا, ابھی اس وقت کیا کچھ نہیں ہو رہا. دیکھیں, بات یہ ہو جاتی ہے, you need to be unbiased. آپ پی ٹی آئی کی گورنمنٹ میں غلط کام ہوئے ہیں, but that doesn't mean you only isolate PTI. That shows your biasism, which is not good for an anchor person. نہیں, یہ آپ میرے ٹھیک ہے, آپ کو حق ہے, آپ تنقید کریں, میرے اوپر بھی سوال کریں, لیکن میں بالکل بائس نہیں ہوں. پاکستان تحریک انصاف کے جو اچھے کام ہیں میں ہمیشہ اپریشیٹ کرتی ہوں. جہاں آپ کی خامیاں ہوں گی وہاں پر میں ہائی لائٹ کروں گی. میں بالکل نہیں کہہ رہا, دوسرے گیسٹ بھی ہیں, دوسرے گیسٹ بھی ہیں ہمارے ساتھ. بالکل نہیں کہہ رہا, میں بالکل نہیں کہہ رہا کہ آپ باعث ہیں. میں کہہ رہا ہوں آپ باعث لگ رہی ہیں, جو کہ اچھی بات نہیں ہے. ایک ہی بات ہے جو آپ کہہ رہے ہیں, آپ کے الفاظ مختلف ہو گئے ہیں. طارق صاحب, آپ کی طرف آتی ہوں, کمنٹ کر دیجیے گا اس ساری ڈیبیٹ پہ. پلس پاکستان تحریک انصاف نے پولیٹیکل انگیجمنٹ بنا لی ہے کمیٹی. سینٹر مایہ صاحب یہاں بیٹھے ہوئے ہیں. نون لیگ انگیج کرنے کو تیار ہے پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ, اور یہ ہم نے اپنے پروگرام کے لیے ایک سروے کروایا ہے. آپ کے لیے تو اچھی خبر ہے, لیکن جو ایک حلقہ ہے شفقت محمود کا ڈی ایچ اے وائی بلاک, وہاں پر پاکستان تحریک انصاف آپ سے آگے ہے. تو یہ اس سروے کے مطابق آپ لوگوں کے ساتھ اپنے سرویز وغیرہ بھی ہوں گے. آر یو پیپل شیور کہ آپ لوگ وزیر اعظم بنوا لیں گے اپنا, لاہور سے بنوا لیں گے؟ بلاول بھٹو نے کل بھی کہا لاہور سے نہیں بننے دیں گے وزیر اعظم, آج بھی کہا کہ پہلی بار ہوگا کہ وزیر اعظم جیالہ ہوگا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیے, جہاں تک سروے کا تعلق ہے, اس کا سب سے آسان جواب تو یہ ہے کہ چونکہ الیکشن اناؤنس ہو چکے ہیں جی, اور الیکشن سے بڑا سروے تو کوئی ہوتا نہیں ہے. انشاءاللہ ابھی وہ کہتے ہیں, محاورہ ہے کہ گھوڑا بھی حاضر ہے اور میدان بھی حاضر ہے. جی, پتہ لگ جائے گا کون سی جماعت کی کتنی مقبولیت ہے اور کس جماعت پہ پاکستان کے عوام ٹرسٹ کر رہے ہیں کہ یہ جماعت یا اس کی قیادت پاکستان کو ان مشکل حالات سے نکال کے دوبارہ ترقی کے سفر کے اوپر ڈال سکتی ہے. یہ وہ سمپل سوال ہوگا جس کے نتیجے میں لوگ ووٹ دیں گے. سروے کی جہاں تک آپ نے بات کی ہے, دیکھیں یہ بات بالکل صحیح ہے کہ جو سروے آپ کے ٹویٹر پہ ہو رہے ہوتے ہیں, فیس بک پہ ہو رہے ہوتے ہیں, کتنے ہزاروں نہیں لاکھوں اکاؤنٹ پاکستان تحریک انصاف کے پچھلے 4-5 سال میں ایسے ثابت ہوئے ہیں کہ جو ایک بندے نے 100 اکاؤنٹ بنایا ہوا ہے, 200 جو ان کے ٹاپ میڈیا پرسنز ہیں پی ٹی آئی کے, وہ 200-400 اکاؤنٹ ایک بندہ رن کر رہا ہے. اور جناب یہ سوشل میڈیا پہ بہت سوئفٹ ہیں, بہت سمارٹ ہیں, اور یہ پلے کرتے ہیں. فیک اکاؤنٹس ہیں بہت سارے, وہ بھی ٹریس ہوئے ہیں. تو لہٰذا ان سروس کی تو میں کبھی بھی انہیں تو اتھینٹک نہیں سمجھتا, نہ ان کی کوئی حیثیت ہوتی ہے. لیکن یہ امبیرسنگ نہیں تھا طارق صاحب, یہ امبیرسنگ نہیں تھا کہ پی ایم ایل این سروے کروا رہی ہے ٹویٹر پہ, اور اس سروے میں پاکستان تحریک انصاف کے ووٹ سب سے زیادہ آ رہے ہیں. دیکھیے, میں اس سروے کی جو تفصیلات ہیں اس سے تو اللہ علم ہوں, لیکن میں نے آپ کو ٹیکنیکلی بتا دیا ہے کہ جو ٹویٹر کے اوپر سروے ہو رہے ہوتے ہیں اس کے اوپر یہ بات کہ کتنے جینون لوگ ہیں, کتنے نان جینون لوگ ہیں, اور صحیح رائے دینے والے کتنے ہیں, یہ بات بہت ڈیبیٹیبل ہے. لہٰذا اس سروے کی میں ذاتی طور پہ کوئی کریڈیبلٹی نہیں سمجھتا.
میں کسی مخصوص سروے کے حوالے سے نہیں، جنرل آپ سے یہ بات کہہ رہا ہوں کہ اس کی کوئی کریڈیبلٹی نہیں ہے، کہ جہاں پہ پتہ چل چکا ہو کہ ایک ایک فرد نے پی ٹی آئی کے ایک ایکٹیوسٹ نے 500 اکاؤنٹ بنائے ہوئے ہیں. تو آپ مجھے یہ بتائیں کہ وہاں پہ 10,000 بندوں کا سروے ہو یا 50,000 کا سروے ہو، کی وار ہوتی ہے نا، ایک نیریٹو کی وار ہوتی ہے نا، ایوری تھنگ از فیئر ان لو اینڈ وار. تو پھر مسلم لیگ نون ایڈمٹ کر لیتی ہے نا، یا کرنی چاہیے اسے کہ آپ نیریٹو کی وار میں سوشل میڈیا پہ پاکستان طریقے سے بہت پیچھے ہیں. آپ کو جی میں نے تو آپ کی بہت شروع میں یہ بات کر دی تھی، آپ کی بات کا جواب دوبارہ وہی ہے جو میں نے سوشل میڈیا کے حوالے سے اور ان کے سروس کے حوالے سے اپنے کنسرن کا اظہار کی ہے. لیکن جیسے میں نے کہا کہ ابھی آگے الیکشن آ رہا ہے، آپ کو پتہ لگ جائے گا انشاءاللہ کون سی جماعت میں لوگ اعتماد کا اظہار کرتے ہیں. یہ تو ابھی وقت زیادہ دور نہیں ہے، پتہ چل جائے گا. باقی جو ڈاکٹر صاحب نے بات کی ہے کہ جو کمیٹی بنائی گئی ہے پولیٹیکل انگیجمنٹ کی، جی وہ کیا کہتے ہیں کہ میرے قتل کے بعد تو نے جفا سے توبہ، ہائے اس زود پشیماں کا پشیماں ہونا. یہ بات تو پچھلے 5 سال سے پاکستان کی ہر سیاسی جماعت جب سے تحریک انصاف حکومت میں ہے پٹتی رہی ہے کہ خدا کے واسطے سیاست کو ذاتی دشمنی کی حد تک نہ لے کے جائیں. ٹھیک، مجھے آپ یہ بتائیں کہ جب ایک پولیٹیکل ورکر کو، میں اب مجھے 18-20 سال ہو گئے ہیں سیاسی میدان میں، لیکن پہلی دفعہ پاکستان تحریک انصاف کے جب میں انہیں ہنگامے کہوں گا، رائٹس کہوں گا، جس کا جو آخر اور کلائمیکس تھا وہ 9 مئی تھا، ہم اپنے گھروں میں اپنے آپ کو ایز پولیٹیکل ورکر غیر محفوظ محسوس کر رہے تھے. میں 10 سال ایم این اے رہا ہوں، میں وفاقی وزیر رہا ہوں، لیکن مجھے کسی جماعت کے کسی ورکر سے کبھی یہ خطرہ نہیں ہوا جناب کہ 100-200 لوگ آ کے ہمارے دفاتر پہ یا ہمارے گھروں پہ حملہ کریں گے. یہ کلچر پاکستان تحریک انصاف نے دیا ہے پاکستان کی سیاست کو، اور ہم 5 سال سے یہ بات کہہ رہے ہیں کہ رواداری سے چلیں، وزاداری سے چلیں، کوئی دوسروں سے بھی مشورہ کر لیں. ملک کس طرح بڑکے مار کے، گالیاں دے کے اور لوگوں کو جیلوں ڈال کے نہیں چلا کرتا. انگیج کرنے کو تیار ہے کیونکہ جے یو آئی فے نے بھی ملاقات کر لی. سو نون تیار ہے پی ٹی آئی سے انگیج کرنے کو؟ دیکھیں جے یو آئی ایف کے ساتھ بھی جو ان کی ملاقات ہوئی ہے وہ بھی کچھ ان کی طرف سے بڑے کنفیوزنگ سٹیٹمنٹس میں نے دیکھے ہیں. کسی جگہ کے اوپر یہ کہہ رہے ہیں کہ جی ہاں جی ہم ملاقات کے لیے گئے تھے، اور کسی جگہ یہ کہہ رہے ہیں جی ہم تو صرف دعا کے لیے گئے تھے. وہ پختونوں کا ایک کلچر ہے کہ اگر کسی کی کوئی اس طرح مرگ ہو جاتی ہے تو وہاں دعا تو ہم لازمی کرتے ہیں. کوئی اس کو ادھر لے کے جا رہے ہیں، تو ابھی تک انہیں سمجھ نہیں آ رہی. یہ پولیٹیکل انگیجمنٹ کی بات تو کر رہے ہیں، لیکن میں سمجھتا ہوں کہ ذہنی طور پہ یہ ابھی بھی پولیٹیکل انگیجمنٹ کے لیے تیار نہیں ہے. ورنہ اس طرح کی سٹیٹمنٹ جو ہے ایک میٹنگ جو مولانا فضل الرحمان صاحب کے ساتھ ہوئی ہے اس کے بعد نہ دیتے. پولیٹیکل میچیورٹی جو انگیجمنٹ کا دوسرا نام ہے، یہ بہت ضروری ہے، اور یہ پاکستان تحریک انصاف اس سے بہت دور ہے. دیکھیں جب عمران خان صاحب وزیر اعظم تھے، ہم ان کا نام آج بھی احترام سے لیتے ہیں، وہ ملک کے سابق وزیر اعظم ہیں، لیکن یہ احترام انہوں نے اسمبلی میں کسی دوسرے کے لیے کبھی بھی نہیں دکھایا. اتنی وزاداری نہیں رہی اور اتنی رعونت اور ان کے تکبر کا عالم یہ تھا کہ وہ اسمبلی میں لیڈر آف اپوزیشن سے ہاتھ ملانا گوارا نہیں کرتے تھے، وہ اسے بھی اپنی تہذیب سمجھتے تھے. تو جو اپنے آپ کو اس پیڈسٹل پہ رکھتا ہو اور اپنے آپ کو ناخدا سمجھتا ہو، وہ لوگ کیا پولیٹیکل انگیجمنٹ کریں گے؟ پولیٹیکل انگیجمنٹ وہ لوگ کرتے ہیں جو سمجھتے ہیں کہ میرے علاوہ بھی پاکستان میں کوئی عقل، شعور، دماغ رکھنے والے لوگ موجود ہیں، یا دوسرے لوگ بھی ایسے ہیں جو ملک سے محبت کرتے ہیں، تو لہٰذا ہم مل جل کے کوئی راستہ نکالیں تاکہ اس ملک کو آگے چلایا جا سکے. اور یقین کریں کہ حالات کی یہ نوبت، یہ ترشی، یہ تلخی سیاست میں جس نیچ پہ آج پہنچ چکی ہے، یہ کبھی بھی نہ آتی اگر یہ رویے پاکستان تحریک انصاف کی طرف سے انٹروڈیوس نہ کرائے جاتے. ٹھیک، بالکل. لیکن ہیونگ سیڈ دیٹ، میں اس بات کو اپریشیٹ کرتا ہوں کہ اگر آج بھی یہ پولیٹیکل انگیجمنٹ کی بات کریں، پولیٹیکل کلچر جس کی ڈاکٹر صاحب بات کر رہے تھے، ود آل ڈیو ریسپیکٹ، ہم اس کا ریگارڈ کرتے ہیں. یہ پولیٹیکل انگیجمنٹ بھی ہونی چاہیے. پولیٹیکل کلچر کے اندر اگر کوئی خوبیاں خامیاں ہیں ان کو ٹھیک کرنے کی ضرورت ہے، اس پہ وہ کام کریں. تو میرا خیال ہے کہ یہ اگر ان کو آج بھی یہ بات سمجھ آ جائے تو یہ اچھی بات ہے. رائٹ. کمنگ ٹو یو سینٹر ہمایوں محمد صاحب، پریزیڈنٹ نے آج خط لکھ دیا نگران وزیر اعظم کو کہ پی ٹی آئی کو لیول پلینگ فیلڈ پرووائڈ کی جائے. صدر ایک بار پھر اپنا آفس پولیٹیکل پرپسز کے لیے استعمال کر رہے ہیں. آپ لوگ ڈائریکٹلی بھی تو پرائم منسٹر کو خط لکھ سکتے تھے، جیسے آپ لوگوں نے چیف الیکشن کمشنر سے ملاقات کی ہے، وہاں پہ چارٹر آف ڈیمانڈ اپنا دیا ہے. دیکھیں ایسا، یہ تو آپ صدر سے پوچھیں کہ وہ کیا کر رہے ہیں. لیکن آپ مجھے بول تو لینے دینا. جی فرمائیے. نا اس طرح ہے کہ صدر صاحب جو ہے نا، ہی کین ٹاک ٹو سرٹن
पीपल, वो मेनली गवर्नमेंट से एंगेज होते हैं और उस लिहाज, तो उन्होंने अपने लिहाज से गवर्नमेंट को कहा, उन्होंने कहा क्या है, उन्होंने कहा है कि एक पॉलिटिकल प्रोसेस जो कि इस मुल्क को अगर क्रेडिबिलिटी, किसी भी पॉलिटिकल प्रोसेस अगर क्रेडिबिलिटी दे सकती है, तो जो सबसे बड़ी जमात है, ठीक है, उसको अगर आप बीच में से माइनस कर लेंगे, जमात की मैं बात कर रहा हूँ, ठीक है, मैं इंडिविजुअल्स की बात नहीं कर रहा हूँ, जमात को अगर आप माइनस कर लेंगे तो वो पॉलिटिकल क्रेडिबिलिटी नहीं आएगी, वो इलेक्टोरल क्रेडिबिलिटी नहीं आएगी, उसमें आपको कुछ नहीं मिलेगा, ठीक है। तो उस लिहाज से उन्होंने अपना वो किया। रही बात ये कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, देखें आप लोग, अगर आप लोगों ने एक ड्यू प्रोसेस के थ्रू, जो आप समझते हैं कि 9 मई में जो जो लोग डायरेक्टली या उस लिहाज से इन्वॉल्व थे, उनके ऊपर केसेस करके, थ्रू करके उनको सजाएं दे दे, बट दैट डजंट मीन कि सारा का सारा जो पॉलिटिकल जमात है वही उसको ही आप इसको ना करें। जगह जगह पे केपी में, सिंध में, पंजाब में, इस्लामाबाद में एज अ पॉलिटिकल पार्टी आप पीटीआई को झंडा तक पकड़ने नहीं देते, ठीक है। हाँ, एक दो छोटी कमेंट्स, ठीक है, एक दे आपने वो जो जिस वो बात की ना कि वो अभी ये सर्वे की बात है और उसमें खाली वो एक हल्का जो है ये DHY ब्लॉक है, मुझे डर इस बात का कहीं हल्का बंदी में वो चेंज ना हो जाए, क्योंकि अभी हल्का बंदियां हो रही हैं, ठीक है, तो उसमें चेंज ना हो जाए। नंबर 2, अपने तारिक साहब ने, डॉक्टर तारिक साहब ने बड़ी अच्छी बात की है, लेकिन एक बात याद रखिए, उन्होंने कहा कि ये सारी चीज़ें, देखिए एविडेंस बेस्ड डिसीजंस जो होते हैं ना, एविडेंस बेस्ड डिसीजंस, उस पर अगर आप साइंटिफिक माइंड हो और वो डॉक्टर हैं तो इसको समझेंगे, आपको आराम से पता चल सकता है कि जो लोग वोट कर रहे हैं उसमें सोशल मीडिया पे वो जाली है या नहीं है। लेकिन एक बात आखिरी है, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पिछले 4-5 साल से, पिछले 4-5 साल से, सर अलाउ मी वोट्स पकड़े गए हैं, सर अलाउ मी ट्विटर पे, सर वो मरियम साहबा के भी, वो मरियम साहबा की थे, लेकिन अलाउ मी, लेकिन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पिछले 5 साल से, 4-5 साल से, सर एक मिनट से, पिछले 4-5 से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, सर जी पिछले 4-5 साल से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ हमेशा एक पॉइंट पे हमेशा वोकल रही है और इनको हमेशा एडवाइस किया है, वो ये रहा है कि हम इलेक्टोरल प्रोसेस को फ्री, फेयर, ट्रांसपेरेंट बनाए। जब तक वो नहीं बनाएंगे, ये मुल्क आगे नहीं बढ़ेगा। इस पॉइंट पे आपके साथ और तारिक साहब के साथ डिबेट कंटिन्यू कर लेंगे, एक और प्रोग्राम है फिलहाल यहाँ पर इस सेगमेंट के लिए वक्त खत्म हो रहा है, एक छोटी सी ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद वापस आते हैं तो कुछ मजीद टॉपिक्स के हवाले से डिस्कशन करते हैं। स्टे विद अस जी, वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। और अब इस सेगमेंट में खास तौर पर बात करेंगे पाकिस्तान की मुआशी सूरत हाल के हवाले से। मईशत पे बेपनाह चैलेंजेस हैं, बेपनाह दबाव हैं पाकिस्तान में, लेकिन इनमें से एक बहुत बड़ा दबाव आबादी में बेपनाह इजाफा भी है। वसाइल कम हैं, मसाइल बढ़ते चले जा रहे हैं, आबादी भी बढ़ती चली जा रही है, और अगर आबादी इतने खौफनाक अंदाज से बढ़ेगी तो इस सुकड़ती हुई मईशत में सबके लिए पीस ऑफ द केक प्रोपोर्शनेट अंदाज तक पहुंचाना कितना मुश्किल या कितना नामुमकिन हो जाएगा, इस अहम इशू पे आज प्रोग्राम में डिबेट करेंगे। और इस पे सवाल जवाब करने के लिए और इस पे एक इन्फॉर्म्ड डिस्कशन करने के लिए मेरे साथ मौजूद हैं डॉक्टर हफीज़ पाशा साहब, जो कि मुल्क के माहिर मईशतदान हैं और साबिक वफाकी वज़ीर ख़जाना भी रह चुके हैं। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर हफीज़ पाशा साहब, बहुत शुक्रिया प्रोग्राम के लिए वक्त निकालने पर। पाकिस्तान की आबादी में बेपनाह इजाफा देखने में आ रहा है, इसके ज़ाहिर है कौमी तरक्की पर भी और मईशत की पेशरफ पे भी, मईशत के मुस्बत होने पे भी बराह रास्त और मनफी असरात पड़ते हैं। आप क्या समझते हैं कि इन खतरात से निपटने के लिए पाकिस्तान को कौन से इकदामात फौरी करने चाहिए ताकि मईशत भी बेहतर हो सके, आबादी कंट्रोल में रह सके? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, आपने एक नया इशू रेज किया जो बहुत मुनासिब, और वो ये है कि हमारे आबादी में कितना इजाफा हो रहा है। जी। आपको सुन के शायद हैरत हो कि जो अब हमारे लेटेस्ट सेंसस 2023 के जो रिजल्ट्स आए हैं उसके नतीजे में तो आपने देखा होगा कि हमारा जो इस वक्त पॉपुलेशन है वो 24 करोड़ से ज़्यादा हो चुका है जी। और जो सबसे ज़्यादा परेशान कुन बात है वो ये है कि इसमें 2017 के बाद सालाना इजाफा जो है तकरीबन 2.5% है, जो कि दुनिया में सबसे ज़्यादा तकरीबन समझा जाता है। पाकिस्तान में हमारे आबादी के बढ़ने की रफ्तार सबसे ज़्यादा है, 2.5% के लगभग। इसके बरक्स हिंदुस्तान
1.4% اور بنگلہ دیش تو سب سے کم ہے 1%. جی اب اس کے نتیجے میں خطرہ یہ پیدا ہوا ہے کہ ہم تو تقریباً اب یہ کہ بہت آگے جا چکے ہیں، اور خطرہ یہ بہت ضرور موجود ہے کہ اگر ہم نے رفتار کم نہیں کیا تو اگلے 20 سال میں ہمارا جو آبادی کا لیول ہے وہ 40 کروڑ تک پہنچ جائے گا، خدا نخواستہ. اب اس کے نتیجے میں دیکھیے کھانے پینے کے اشیاء میں کمی ہوگی ضرور. ہمارے یہاں پانی میں کی اویلیبلٹی میں کوئی اضافہ نہیں ہے. ہمارے ہاں جو فارسٹس ہیں ان کی ایریا کم ہوتی جا رہی ہے. مختلف انوائرمنٹل کلائمیٹ چینج پرابلمس کھڑے ہو رہے ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ اگر پاپولیشن میں اس رفتار سے اضافہ ہوتا رہے تو یہ آنے والے سالوں میں نمبر 1 پرابلم بن سکتا ہے. یہیں پہ حفیظ پاشا صاحب ایک سوال کریٹ ہوتا ہے کہ جو NFC ایوارڈ ہے اس میں جو فنڈز کی تقسیم ہے وہ آبادی کے حساب سے رکھی گئی ہے. 82% ویٹیج جو ہے وہ آبادی کے تناسب کو جو ہے وہ دیا گیا ہے. تو آپ کی نظر میں پولیٹیکل پارٹیز، پولیٹیکل گورنمنٹس NFC ایوارڈ میں آبادی کے ویٹیج کو کم کرنے کے لیے کیا اتفاق رائے کر سکتی ہیں، اور تاکہ وسائل کی مساوی ایکول ڈسٹریبیوشن ہو سکے اور ایک نیا متبادل نقطہ نظر سامنے آ سکے؟ یہ بھی آپ نے مناسب نیا سوال کیا ہے. اس بات کی مجھے بڑی خوشی ہے کہ آپ جو ہے نئے ایشوز ریز کر رہی ہیں، اور وہ کافی اہم ایشوز ہیں، اس لیے کہ ہماری صوبائی حکومتیں جو ہیں وہ سارے بیسک سروسز خاص طور پہ 18ویں ترمیم کے بعد آئین میں وہ پرووائڈ کرتے ہیں. ان کا کام ہے تعلیم ہے، صحت ہے، پانی ہے، اریگیشن ہے، ایگریکلچر ہے، یہ سب فنکشنز ہمارے پروونشل گورنمنٹس کے ہیں. اب آپ یہ دیکھیے کہ اگر ہم 2023 کا جو سینسس ریزلٹس آئے ہیں اس کو اگر ہم دیکھیں تو جو 2009-10 میں جو پاپولیشن شیئر دیا گیا تھا 82% جس کا آپ نے ذکر کیا ہے، اس میں جو پروونسز کو شیئر دیا گیا تھا، آپ کو سن کے شاید یہ بات نہیں لگے کہ اب پاپولیشن گروتھ کا اضافہ جو ہوا ہے تقریباً پچھلے 13-14 سال میں، اس کے نتیجے میں آج پوزیشن یہ ہے کہ اگر آپ پاپولیشن کے بیسس پر وہی 82% ڈسٹریبیوٹ کرتے ہیں تو پنجاب کا شیئر 3.5% کم ہو جائے گا، اور آپ کے خیبر پختونخوا کا شیئر بیکاز اب فاٹا ان کے ساتھ مل چکا ہے، ان کے شیئر میں 2.5% اضافہ ہو جائے گا، اور بلوچستان میں تقریباً 1%. سندھ میں کوئی خاص تبدیلی نہیں آئے گی. تو اس چینج کی وجہ سے ہو سکتا ہے کہ آپس میں چاروں پروونسز میں اس بات پہ اگریمنٹ نہ ہو، اور وہ جو 82% ہے اس کو کچھ کم ضرور کرنا پڑے گا. اور میری رائے یہ ہے کہ اس کے نتیجے میں آپ کو یہ کرنا پڑے گا کہ جو ہمارے مور بیکورڈ پروونسز ہیں خاص طور پہ بلوچستان، اس کا شیئر اور بنانا پڑے گا. تو سر اگر یہ ایگریمنٹ تو سر اگلا سوال میرا آپ سے یہ ہے کہ اگر یہ سوچ ڈیولپ ہو جاتی ہے NFC ایوارڈ کے حوالے سے، لیکن اس فارمولے پہ اتفاق رائے نہیں ہو سکتا پولیٹیکل پارٹیز کے اندر، پولیٹیکل گورنمنٹ کے اینڈ پہ، تو کیا آپ سمجھتے ہیں کہ NFC ایوارڈ کی جگہ کوئی اور فارمولہ بھی قابل عمل ہو سکتا؟ دیکھیے یہ کام NFC کا ہے آئین کے تحت، اور 10واں NFC 2020 میں قائم کیا گیا تھا، ابھی تک انہوں نے ایوارڈ نہیں دیا ہے. پر ان کا فرض ہے، جو پچھلا 7واں ایوارڈ ہے وہ 2014-15 میں ختم ہو جانا چاہیے تھا، اور اب تقریباً آپ یہ دیکھیے کہ 9 سال اور گزر چکے ہیں اور ابھی تک اگلا ایوارڈ نہیں آیا ہے. اب میں آپ سے یہ کہہ رہا ہوں کہ پاپولیشن شیئر کم کریں جس طرح ہندوستان نے کم کیا ہے، آپ اس میں 2-3 اور چیزیں ایڈ کریں. ایک، غربت کا پیمانہ کیا ہے، جہاں غربت زیادہ ہے وہاں فی کس زیادہ پیسے بھیجنے چاہیے. سر ایک لاسٹ سوال، جو ایریا کے لحاظ
ایک لاسٹ کوشچن آپ سے کرنا چاہوں گی کہ آپ کی نظر میں جو پولیٹیکل پارٹیز ہیں وہ وسیع تر اقتصادی ترقی کی حکمت عملیوں میں خاندانی منصوبہ بندی کو کیسے انگیج کر سکتی ہیں، ضم کر سکتی ہیں؟ پولیٹیکل پارٹیز کو کرنا کیا چاہیے، اور کیا خاندانی منصوبہ بندی کی مد میں سرمایہ کاری کے لیے کوئی بھی پولیٹیکل پارٹی منصوبے میں اشتراک کر سکتی ہے تاکہ متوازن اور پائیدار آبادی سے منسلک معاشی فائدے حاصل ہو سکیں؟ یہ بھی آپ کا بہت مناسب سوال۔ دیکھیے، ہمیں یہ جو ہمارے پاپولیشن پلاننگ اور کنٹرول، میں نے آپ سے کہہ دیا ہے کہ یہ آگے چل کر پاکستان کے لیے پاپولیشن لیول جو ہے سب سے بڑا ایشو بننے والا ہے، جی خدا نخواستہ۔ اب وقت آ گیا ہے کہ آپ کو ڈیسیشن لینا ہے۔ ٹھیک، اب آپ کو سن کے یہ بات کی حیرت ہوگی کہ بنگلہ دیش ایک وقت بہت برے حالات میں پہنچ چکا تھا۔ لوگ کہتے تھے کہ یہ ملک جو ہے، یہ اس کا جو بیلنس ہے لوگوں میں اور کھانے پینے کی اویلیبلٹی میں، وہ ختم ہو رہا ہے، ختم ہو گیا ہے تقریباً۔ آپ کو حیرت ہوگی کہ وہاں کے بنگلہ دیش کے علماء، انہوں نے خود پاپولیشن پلاننگ کو پروموٹ کیا ہے، ٹھیک، اور اس کے نتیجے میں آج اتنی کامیابی ہوئی ہے کہ وہاں پاپولیشن کا جو اضافہ ہے سالانہ 1%، ٹھیک، ہمارے یہاں رائٹ 2.5%۔ رائٹ، تو اب وقت آ گیا ہے کہ آپ اس کو ہیلتھ میں انٹیگریٹ کریں، آپ اس کو پرائرٹی دیں۔ ٹھیک، ہم بہت کم پیسے الوکیٹ کرتے ہیں ان چیزوں کے لیے، اس کو بڑھانا پڑے گا، اور کوشش یہ کرنا ہے کہ یہ جو رفتار ہے خدا کے لیے اس کو کم کر دی ٹھیک جائے۔ ہے۔ بہت بہت ورنہ شکریہ، 20 بہت بہت شکریہ ڈاکٹر حفیظ پاشا صاحب پروگرام میں آج بات کرنے کے لیے۔ یہ تھا آج کا پروگرام، دیکھنے کا شکریہ۔ I'll see you tomorrow inshallah at 8 o'clock on GTV۔ اللہ حافظ۔